बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा हुआ। शहर इक़्तिदार में ये थप्पड़ों की गूंज चल रही है जी। हनीफ अब्बासी और साद रफ़ीक साहब की असल कहानी मैं आपको बताता हूँ। किसी को थप्पड़ पड़े भी हैं कि नहीं पड़े, ये हुआ क्या है, सारी चीज़ स्टोरी क्या है, क्या कह रही थी ख़वातीन जो सोशल मीडिया पे चली है। नहीं, हम जो हुआ है वो आपको बताएंगे, ठीक है, और बिल्कुल एग्जैक्ट बताएंगे। उसकी तफसील बतानी है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने अपना पावर शो कर दिया और इलेक्शन कमीशन को भी हैरान किया। उसकी डिटेल्स भी मैंने आपको बतानी है। जो कल तक अजीबोगरीब बातें कर रहे थे वो है उधर पीपल्स पार्टी और डेफिनेटली मुस्लिम लीग नून में जो रात गए मुआहदा हुआ, और उस मुआहदे की तशरीही अभी बहुत ज़्यादा है। बहरहाल उसकी कुछ डिटेल तो मैंने बतानी है। लियाकत चट्ठा साहब जो है कमिश्नर रावलपिंडी, उनके हवाले से भी कुछ नई खबरें सामने आई हैं, बल्कि फैलाई जा रही है, पेनिट्रेट किया जा रहा है, उसकी भी डिटेल बतानी है। चीज़ें एक के बाद एक आपके सामने रखता हूँ। सबसे पहले मैं ज़रा उस इत्तेहाद के हवाले से बता देता हूँ जी। बड़ी दुखी दिल के साथ जी, बड़े गमगीन दिल के साथ, बड़ा ब्लड एंड स्वेट के साथ जी हम कबूल करते हैं जी, मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी नहीं, यानी बिलावल भुट्टो जरदारी और शहबाज शरीफ साहब दाएँ बाएँ थे, बीच में आसिफ अली जरदारी साहब थे। वो जितनी गीदड़ भभकियाँ थी ना, हम ये करेंगे, हमारी शराइत पर होगा, ये सब कुछ होगा, वो सारी बातें दबा दी गई हैं अभी इस वक्त, क्योंकि पहले ही एक दिन लेट हो गए थे। पीर की रात 10 बजे मामला होना था, मगर ये जाके मंगल की रात 12 बजे जाके ये मामला हल हुआ है। बहुत हद तक अभी सारा कंप्लीट हुआ नहीं, अभी तो गवर्नरशिप दीगर आईनी अहदों उससे मुतल्लिक प्रेस कॉन्फ्रेंस में एक लफ्ज़ नहीं कहा गया कि स्पीकर किसका होगा, ये नहीं बताया गया सेनेट का चेयरमैन कौन होगा, ये नहीं बताया गया कि चारों सूबों का गवर्नर कौन होगा। लेकिन बहरहाल अभी सिर्फ दो बातें थी, उनका फैसला करना था, वही सी सिर्फ और सिर्फ इक़्तिदार की बात। नून लीग चाहती है कि हर मामले में हिस्सेदार हो पीपल्स पार्टी, और पीपल्स पार्टी जिस तरीके से भी हार्ड टर्म देने की जो कोशिश कर रही थी वो अभी तक जारी है, क्योंकि अभी तशनगी बहुत ज़्यादा है। बहरहाल बिलावल साहब ने जिस तरह शहबाज शरीफ साहब ने ये कहा कि बड़ा हाफ हार्टेडली और ये है, और मुबारकबाद देते हैं जी सरदारी साहब को, मियाँ मोहम्मद नवाज शरीफ साहब को, वो मुशावरती कमेटी को, जिन्होंने कहा, हालांकि बिलावल साहब कल जो बातें कर चुके थे उसके बाद बहुत सी चीज़ें रह गई थी, वो भी आगे चल के आपको डिटेल में बताता हूँ। लेकिन बहरहाल जो सारी बातों के बाद जो बिलावल भुट्टो साहब ने जो लुबे लुबाब निकाला, तो उन्होंने ये कहा कि जी प्रेस कॉन्फ्रेंस में जी कि नून लीग और पीपल्स पार्टी के नंबर पूरे हो गए हैं, मज़ाकराती कमेटी के मामलात मुकम्मल हो गए हैं, पीपल्स पार्टी जो है वो प्राइम मिनिस्टर के लिए नून लीग के कैंडिडेट शहबाज शरीफ साहब को वोट देने जा रही है, और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुतफ़िका जो कैंडिडेट है वो सदर आसिफ अली जरदारी होंगे सदर पाकिस्तान के लिए, और मुस्लिम लीग नून उनको वोट करेगी। इब्तदाई शर्त सिर्फ और सिर्फ यही है, सदर साडा प्राइम मिनिस्टर लाडा, जनाब ये हुई है। और हाँ, मुल्क के वसी तर मफाद में मुल्क को बहरानों से निकालने के लिए नून लीग का साथ दे रहे हैं जी, ये बोला बिलावल साहब ने। और शहबाज शरीफ साहब ये कहते हुए नजर आए कि जनाब कि मुल्क को चैलेंजेस बहुत ज़्यादा दरपेश है, इसलिए हम सबका मिलकर चलना बहुत ज़रूरी है। अभी मैं ज़रा शेयर शुरू हो जाऊँगा कि अभी चंद दिन पहले तक इलेक्शन कैंपेन के दौरान कौन किसको क्या कैसे कहता रहा, उसकी एक लंबी फहरिस्त है। अभी मेरा सोना मूड है, आपको सबका पता है, और ये सब चीज़ें मेरे और आपकी जानी मानी है, लेकिन बहरहाल यूँ चला है। और ख़बर ये थी कि डेड लॉक है, और अभी भी मैं आपको बता रहा हूँ कि 2-3 जगहों पर डेड लॉक है, लेकिन अगलों ने टाइमलाइन जो दी हुई थी उससे पहले 24 घंटे एक्सीड हो चुका हुआ था। हर हालत में करना था, लेकिन उन्होंने जब अपना पैकेज प्लान देना था ना कि नहीं फिर यूँ है तो यूँ कर लें, वो बहुत ज़्यादा खतरनाक चीज़ हो जानी थी, इसलिए रात को 12 बजे प्रेस कॉन्फ्रेंस करनी पड़ी। हालांकि 10 बजे कह दिया गया था कि कल एक और इजलास होगा, लेकिन नहीं, फिर 12 बजे बिलावल साहब और शहबाज शरीफ साहब पहुँचे इस्लामाबाद से, और ये सारा मामला हुआ। और एक जगह पे पीपल्स पार्टी अड़ी हुई थी, और डेडलाइन थी, और वो डटी हुई थी, और जो पीपल्स पार्टी मांग रही थी वो नून लीग देना नहीं चाह रहे थे, बल्कि अक्सरियत नून लीग की इस चीज़ों पर मुत्तफिक नहीं थी। और क्योंकि बिलावल भुट्टो ने कल वैसे ही सुप्रीम कोर्ट के बाहर आके सारी कहानी खोली, वही जो सुप्रीम कोर्ट के बाहर उन्होंने गुफ्तगू की थी, उससे भी काफ़ी खलल पड़ा। मजबूरन फिर शहबाज शरीफ साहब इस्लामाबाद गए थे, और पूरी टीम से उन्होंने ब्रीफिंग ली, मामले को जांचा, कहाँ क्या हो रहा है, क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, ये सारी उन्होंने चीज़ें की। तो उसके बाद जाके बिलावल साहब को कहा कि अभी ज़रा फ़िलहाल ये कर लें, नहीं तो हम सब फंस जाएंगे, ये सिस्टम को बहुत ज़्यादा नुकसान हो जाएगा, ये सब करना बहुत ज़रूरी है। तो रात 10 बजे तक कोई फ़ैसला नहीं हुआ था, लेकिन ख़बर ये थी कि और ये ख़ुद नैयर बुखारी वगैरह साहब ने ख़ुद भी बोला, जो उस टीम का हिस्सा थे, उन्होंने ख़ुद बोला कि पीपल्स पार्टी ने ना नून लीग से चारों सूबों की गवर्नरशिप मांगी हुई है। इसलिए कल की प्रेस कॉन्फ्रेंस में, रात की प्रेस कॉन्फ्रेंस में गवर्नर्स का जिक्र नहीं हुआ, स्पीकर्स का जिक्र नहीं हुआ, चेयरमैन सेनेट का जिक्र नहीं हुआ, मिनिस्ट्रीज़ का जिक्र कुछ भी नहीं हुआ।
بلوچستان کی حکومت میں کون سی شیئرز ہوگی، پنجاب کی حکومت میں کیا شیئرز ہوگی، ایسی کوئی بات بھی سامنے نہیں لے کے آئے، کیونکہ وہ چیزیں ابھی انڈر کنسیڈریشن ہے. لیکن وقت کم تھا، ڈیٹ گزرنے سے پہلے اس لیے 12 بجنے میں 10 منٹ پہلے یہ پریس کانفرنس شروع ہو گئی تھی. یہ پریس کانفرنس کرنا بہت زیادہ ضروری تھا. اور چاروں صوبوں کی گورنرشپ کیسے مل جائے جی؟ پنجاب میں مریم نواز کے اوپر پیپلز پارٹی کا گورنر کیسا ہوگا؟ اچھا لگے گا؟ نہیں لگے گا نا. ہاں مجبوراً میں تو بہت کچھ اچھا لگے گا. سندھ میں ایم کیو ایم جانے دیتی ہے اپنا گورنر؟ سر یہ اتنا آسان کام نہیں ہے. تو وہی نون لیگ کو اب وفاق سے نہیں پنجاب سے زیادہ خطرہ تھا. تو یہ سب چیزیں تو چل رہی ہے. تو باقی حصہ کھیل کا بھی باقی ہے، ابھی مذاکرات کا ایک دور اور چل رہا ہے. ویسے آپ کو پریس کانفرنس میں یہ کہہ دی، لیکن بہت سی چیزیں بھی ہونا باقی ہے. اچھا میں ایک واقعے کو بھی ذرا کلیئر کر دوں. سوشل میڈیا پر ایک واقعہ بڑا چل رہا ہے جی، جو ہوا ویسے ہی رپورٹ کر دیتے ہیں جی. خواجہ سعد رفیق اور حنیف عباسی کوثر مارکیٹ، جہاں ایک زمانے میں سلمان تاثیر صاحب کے اوپر قاتلانہ حملہ ہوا تھا اور فوت ہوئے تھے وہ، تو ادھر نا کوثر مارکیٹ میں بیٹھے تھے. کچھ خواتین تھیں، عمر 50 سے 55 سال تھی، اور انہوں نے جملے کسے ان کے اوپر بولی کیا اچھا خاصا. موجودہ صورتحال تھی جس طرح مینڈیٹ چل رہی ہے، کون کس کو کہاں کتنا برداشت کرتا. تو بہرحال یہ سیاستدان نے ان کو برداشت کرنا تھا، برداشت کیا اور بولنگ کرتے رہے. اس دوران دونوں وہاں سے اٹھ کر جانے لگے، اگنور کیا، لیکن خواتین بہت زیادہ اگریسو ہوئی، مزید ایک سٹیپ آگے بڑھی. تو حنیف عباسی ظاہری بات ہے سعد رفیق کے میزبان تھے ادھر، وہ آئے ان کے پاس، کیا خواتین کے پاس گئے، کہا ہماری ماؤں بہنوں جیسی یہ نہ کریں. اس پر خواتین نے بد دعائیں دی، جو آپ ہماری ماؤں بہنوں کے ساتھ کریں اللہ کرے آپ کی ماؤں بہنوں کے ساتھ. تو یہ سب چیزیں ہوئی. تو اس کے بعد معاملات سمٹ گئے، لوگ اپنے گھر چلے گئے. جو تھپڑ چھپڑ مارنا رات کو یہ چل گئی، سب غلط خبریں. 16 گن مین ہوتے ہیں ان سب کے ساتھ، کہاں ایسا کام آسان ہے. تو سوشل میڈیا کی اسٹوری بالکل غلط ہے، اس پہ آپ نے دھیان نہیں دینا. کوئی تھپڑ چھپڑ نہیں لگے، ایسی کوئی چیز نہیں ہے. تو کسی کو ذہنی طور پر سکون اگر دلوانا تو اب جو مرضی بات کر دیں، ایسی کوئی چیز نہیں تھی. ٹھیک ہے جی، یہ معاملہ اتنے خراب نہیں. ہاں حسن ایوب صاحب نے ایک سٹوری بڑی زبردست پوٹ کی ہے. آج کل ان کی سٹوریز ساری غلطی ہوتی ہیں، ان کی انفارمیشن ساری غلط ہوتی ہے، ان کے اعداد و شمار سارے غلط ہوتے ہیں، ان کی خبریں دی ہوئی ساری غلط ہوتی ہے. کیونکہ اگلوں نے بھی ایک ٹیسٹر ٹوسٹر لگاتے ہیں، تو پھر حسن بھائی ہمارے بہت اچھے دوست ہیں، ان کے ذریعے لگا دیتے ہیں. اور کافی ان کی سٹوریز ایسی ہیں جو یک کے بعد دیکھ رہے ثابت ہوئی ہے. تو ایک سٹوری ان کے ذریعے پوٹ کی، جب اتنے لوگ سٹوری پوٹ کر رہے تھے حسن ایوب صاحب بھی کر دیتے ہیں. حسن ایوب صاحب دعویٰ کر رہے ہیں کہ کمشنر راولپنڈی لیاقت چٹھا صاحب ہے نا، وہ ان کے فٹ پرنٹ ہے بیرسٹر گوہر تک جاتے ہیں، بیرسٹر گوہر نے ان سے پریس کانفرنس کروائی ہے. اچھا بھائی پہلی بات سنیں، بیرسٹر گوہر نے کبھی بھی نہیں کہا یہ میرے دوست ان کا دعویٰ کیا، ایسی کوئی بات نہیں. رانا ثناء اللہ کہتے ہیں میرے قریبی دوست ہیں، حمزہ شہباز کے وہ سٹاف افسر رہے ہوئے ہیں. اور اس کے علاوہ حنیف عباسی کہتے ہیں مجھ سے ڈپریشن کی گولیاں لیتے تھے. اس کے علاوہ طلال چودھری کہتے ہیں ہمارے بڑے قریبی ہیں، ان کے سارے رشتہ دار جو ہیں مسلم لیگ نون کے ٹکٹ ہولڈرز ہیں. اس کے باوجود جان بوجھ کر چیزوں کو، سٹوریز کو ٹرن ڈاؤن کرنا، آپ جو مرضی کر لیں حسن بھائی، لیکن بہرحال ایسا نہیں چلے گا. یہ چیز ایسے نہیں، جو ڈیمیج تھا، جو چیزیں تھیں، ریئلٹی تھی، حقیقت تھی، وہ سب کے سامنے ہے. آپ کو بھی خود بھی پتہ ہے، میں نہیں کہہ رہا جناب. آپ صرف یہ دیکھ لیں سینٹ کے اندر، تقاریر کے اندر خود مسلم لیگ نون کے سینیٹر یہ کہہ رہے ہیں. ہاں 10-15 جگہوں کے اندر ایسا ہو جاتا ہے، ہر الیکشن کے اندر ہوتا ہے کہ ہاری ہوئی سیٹ کو جتوا دیا جائے، جیتی ہوئی سیٹ کو ہلا دے. اتنا تک تو مان رہے ہیں سارے. آپ کہاں کیا کر رہے ہیں یار، آپ کو سب پتہ ہے سسٹم کا. لیکن بہرحال میرا اس وقت مخاطب آپ نہیں ہے، تو بہرحال یہ سٹوریاں جان بوجھ کے اس طرح کی پوٹ کی گئی ہے. ہاں کل ایک باقاعدہ کل صبح سے ایک رومر چلائی گئی تھی، دیکھیں صرف پی ٹی آئی کے آزاد اراکین نے اپنے کاغذات جمع کرائے سنی اتحاد کونسل میں، الیکشن کمیشن میں. ابھی تو بڑی تعداد پڑی، تو جناب وہ تعداد 85 ہو چکی ہے رات کو. ٹھیک ہے، ٹوٹل 93، تو اب 8 رہ گئے. اور یہ 93 بھی بہت ہے سر تگڑی اپوزیشن کرنے کے لیے. پی ٹی آئی کے تو 5 مان نہیں ہیں، اور یہ بہت تگڑی اپوزیشن کریں گے. اور حلف نامے انہوں نے جمع کرا دیے. ہاں عرفان صدیقی صاحب رات کو شاہ زیب خانزادہ کے پروگرام میں تھے، تو شاہ زیب خانزادہ نے سوال کیا کہ جی آپ نے تو اپوزیشن کی نے تو 80 کے قریب تعداد جو ہے وہ تو شو کرا دی ہے. تو عرفان صدیقی صاحب نے شک ضرور ڈالا ہے. انہوں نے کہا اسمبلی کے فلور پر آئیں تو دیکھتے ہیں. وہاں جا کر کچھ لوگ یہ بھی تو کہہ سکتے ہیں کہ ہمارا حلف نامہ جعلی ہے، ہم نے حلف نامہ جمع ہی نہیں کرایا. مطلب چیزیں مشکوک کر رہی ہیں کہ ہم کوئی سرپرائز بھی دے سکتے ہیں. ایسی دیکھیں کیا ہوتا ہے. ہاں بشریٰ بی بی کا معاملہ سیریس ہو گیا. 3-4 دن سے پاکستان تحریک صاحب نے اس کو ٹیک اپ کیا ہوا تھا، اور کل آفیشیل انہوں نے اسٹیٹمنٹ دی ہے اور اعلامیہ جاری کیا کہ بشریٰ بی بی کی زندگی کو خطرات ہیں، ان کو زہر خورانی کی گئی ہے، اور یہ رویہ ناقابل برداشت ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ میں درخواست بھی دی ہے. دیکھیں درخواست کب سنی جاتی ہے. یہ سیریس بات ہو رہی ہے، یہ سیریس بات ہو رہی ہے. آپ نے بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.